एवरीवन, वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लासरा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। ट्रंप को बड़ा झटका, कांग्रेस में ईरान जंग से मुतल्लिक करारदाद ट्रंप के खिलाफ मंजूर। अमेरिका अब ईरान के खिलाफ जंग नहीं लड़ेगा, ट्रंप ने मुशीरों को बता दिया। इस अहम आलमी इशू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद होंगे वाशिंगटन डीसी से सीनियर सहाफी अनवर इकबाल। इसके अलावा हुकूमत और पीपल्स पार्टी वफ्द का इजलास, बजट से मुतल्लिक खदशात खत्म हो गए। शहबाज हुकूमत की तरफ से बजट 10 जून को पेश किए जाने का इम्कान। हुकूमत और पीपल्स पार्टी के दरमियान बजट पर किन इशूज पर डेडलॉक था? क्या आने वाला बजट अवाम दोस्त होगा? हुकूमत अवाम को इस मुश्किल वक्त में कोई बड़ा रिलीफ दे सकेगी या नहीं? इस अहम इशू पर भी बात करेंगे। इसके अलावा कराची के बड़े सेठ और रेलवे के दरमियान होटल लीज का मामला, 8 साल से सिंध हाई कोर्ट में स्टे ऑर्डर होने का इंकशाफ। सरकारी शोबे में काम करने वालों की अहलियत का मयार कम है। हुकूमत का काम बसें, ट्रेन और एयरपोर्ट लाउंज चलाना नहीं, प्राइवेट सेक्टर के लोगों की अहलियत और महारत बिजनेस चलाने की ज्यादा है। सेक्रेटरी निजकारी कमीशन की सेनेट कमेटी में निजकारी से मुतल्लिक अहम ब्रीफिंग। सेनेट निजकारी कमेटी इजलास का अहवाल जानेंगे रऊफ क्लासरा की ज़बानी। सबसे पहले लेकिन बात कर लेते हैं इस वक्त ईरान यूएस जंग के हवाले से, और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वाशिंगटन डीसी से सीनियर सहाफी अनवर इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम अनवर साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। वालेकुम अस्सलाम, आपका शुक्रिया जनाब। जी अनवर साहब, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं इस वक्त? दो अपडेट जो हमारे पास आ रही हैं, आपने भी जो है वो इसको कवर किया है और आप बताया कि किस तरह मार्को रूबियो ने जो है वो क्लेम किया है कि ऑपरेशन एपिक फ्यूरी जो है इट हैज़ कंक्लूडेड, और अब जो भी कार्रवाई अमेरिका करेगा वो एक डिफेंसिव कार्रवाई होगी। जबकि दूसरी तरफ वहाँ पे जो हाउस है उसने भी एक रेजोल्यूशन पास की है ट्रंप के अगेंस्ट टू कर्टेल हिज वॉर पावर्स। तो अब क्या होगा आगे और क्या अपडेट्स हैं आपके पास इस वक्त? देखिए, वाशिंगटन में जो फीलिंग है वो मैं आपसे शेयर कर सकता हूँ। इनसाइड इंफॉर्मेशन तो खुद उनकी हुकूमत में बैठे हुए लोगों को पता नहीं होती, क्योंकि फैसला सदर ट्रंप करते हैं और उनके बारे में कहा जाता है कि जो बंदा आखिरी बंदा जो उनसे मिलता है उसी की सोच का उन पर असर होता है। सही। तो बात यह है कि यहाँ जो लग रहा है वो ये लग रहा है कि अब चीजों को समेटने की कोशिश की जा रही है। जो कुछ इस वॉर से हासिल करना था वो हासिल हो गया, और यहाँ समझा जाता है कि इसराइल और अमेरिका ने जो टारगेट्स अपने लिए सेट किए थे, बयानात नहीं असल टारगेट्स, वो अचीव करने के करीब हैं। तो अब उसको समेट के आगे बढ़ना चाहते हैं। सही। तो ये बताएगा, ये जैसे कि मैंने इस रेजोल्यूशन की बात की, ये क्या कितनी बाइंडिंग होती है, इसकी क्या अहमियत है? इसमें 4 ऐसे रिपब्लिकन्स भी हैं जिन्होंने सपोर्ट किया है रेजोल्यूशन को, उनके अगेंस्ट भी ट्रंप ने काफी सारी जो है वो स्टेटमेंट भी दी है, नाराजगी भी दिखाई है। कितनी बाइंडिंग होती है, क्या अहमियत है इसकी? देखें, इसमें होता यह है कि सदर जो है वो अब भी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए हुकूमत कर सकता है, वो रेगुलेशन को वीटो भी कर सकता है, लेकिन एक कंट्रोवर्सी बन जाती है, रुकावट शुरू हो जाती है और उसके बाद उसका रायमा पे असर पड़ता है और रायमा खिलाफ हो जाए तो जंग जारी नहीं रखी जा सकती। तो इसलिए सदर ट्रंप परेशान है, वरना सदर ट्रंप अव्वल तो अभी सेनेट में जाना है। सेनेट में भी इस दफा इंडिकेशन है कि शायद 2-4 रिपब्लिकन वोट्स इधर आ जाएं तो वो फिर वहां से भी मंजूर हो जाए। लेकिन मंजूर होने के बाद भी उनके पास ऑप्शन होगा सदर ट्रंप के पास उसको वीटो करने का। वीटो को ओवरराइड करने के लिए जितनी अक्सरियत चाहिए वो सेनेट में ना रिपब्लिकन्स के पास है ना डेमोक्रेट्स के पास है। वो मिला के भी इतने वोट नहीं बनेंगे कि वो वीटो को ओवरराइड कर सकें। सदर ट्रंप तो अपना काम जारी रख सकेंगे, लेकिन बड़ी बदबख्ती हो जाएगी और बड़ा अजीबोगरीब माहौल हो जाएगा। वो जो चाह रहे थे, देखे ना, उनकी तो एक ख्वाहिश ये भी थी ना कि डोमेस्टिकली उनको इसका फायदा हो, वो नहीं होगा। ख्वाहिश थी कि उनको एक पीस मेकर माना जाए, वो तो बिल्कुल ही सबोताज हो गया। तो उनको यकीन दहानी जो कराई गई थी कि ईरान में के लोग तैयार बैठे हैं, आप एक पुश करेंगे हुकूमत तब्दील हो जाएगी वो, और इसलिए उन्होंने अपनी इंटेलिजेंस एजेंसीज की जो वार्निंग थी कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा उसको इग्नोर कर दिया और जंग में शामिल हो गए। लेकिन दूसरी तरफ इसराइल का अगर आप देखें तो उनका एक मकसद था, और वो ये था कि जब 7 अक्टूबर को 2 साल पहले जो हमले हुए इसराइल के अंदर, उस वक्त उन्होंने फैसला कर लिया था कि सीरिया और लुबनान से ईरान का जो इन्फ्लुएंस है वो खत्म करेंगे। सीरिया से उन्होंने खत्म कर लिया
اور بہت حد تک وہاں قابو پا لیا سچویشن کو. لبنان میں انہوں نے، آپ کو یاد ہوگا کہ حزب اللہ کی پوری لیڈرشپ مار دی تھی، لیکن وہاں چونکہ وہ لوگ وہیں رہتے ہیں، جو سیریا میں جو لوگ تھے وہ باہر سے آئے تھے، اس میں ایرانی تھے، افغان تھے، پاکستانی تھے، وہ سارے چلے گئے. لیکن لبنان میں وہاں کے رہنے والے ہیں، وہ زیادہ دشوار ہے. تو ایک طریقہ انہوں نے نکالا کہ ان علاقوں پہ براہ راست فوج کشی کی جائے اور اس کے بعد جو حزب اللہ کی لیڈرشپ ہے ان کا خاتمہ کیا جائے، اور پھر وہاں ایسے لوگوں کو آباد کیا جائے جو ان پہ حملے نہ کریں. اور اس میں وہ ظاہر ہے کہ لبنان میں دیکھیں عیسائی 40% ہیں، سنی 27% ہیں اور شیعہ 27% ہیں. تو وہاں ایسی سچویشن ہے جو ممکن ہے کہ وہ وہاں اسرائیلی صدر ہوتا ہے ہمیشہ، ان سے وہ ڈیل کر سکیں. تو آمین یہ عیسائی صدر ہوتا ہے، اس سے ڈیل کر سکیں. تو وہاں اب جو وہاں بھی اب سچویشن جو ہے وہاں پہنچ گئی ہے وار کے بعد، جہاں اب ڈیل میکنگ ہوگی، بات چیت ہوگی. تو اس لیے میرا خیال ہے کچھ دنوں میں لبنان بھی مان جائے گا اور بات چیت شروع ہو گئی ہے. دیکھیں کل بھی واشنگٹن میں اجلاس ہوا، اس کے بعد بیان بھی ایشو کیا گیا. تو اب ہر طرف سے معاملہ بات چیت کی طرف بڑھ رہا ہے. صحیح جی انور صاحب، بہت شکریہ آپ نے سارا میں جوائن کیا. اچھا، ہم نے کچھ سال پہلے دیکھا تھا کہ اس طرح کی ریزولوشن جو ہے پہلے بھی لانے کی کوشش کی گئی تھی، شاید ایک ووٹ سے کامیاب نہیں ہو سکی تھی، کیونکہ ایک ان کا کلاؤٹ ہے، کلٹ ہے صدر ٹرمپ کا، اور ریپبلکن جو ہے ڈرتے بھی ہیں کہ جناب کہ اگر ہم نے کوئی ایسی ووٹنگ کی جو صدر ٹرمپ کو اچھی نہ لگی تو ان کے حامی جو ہیں ریئیکٹ کریں گے. آگے الیکشنز بھی آنے والے ہیں، ساری چیزیں وہ دیکھ رہے ہیں، مڈ ٹرم وغیرہ ہے. اب کیا ہوا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں ودن 1 or 2 months وہ خوف جو ہے دھیرے دھیرے ریپبلکن سے اترنا شروع ہو گیا ہے. اب 4 لوگوں نے اوپنلی جا کے ان کے اگینسٹ ووٹ دیا، جس پہ ٹرمپ صاحب نے بڑا غصے کا اظہار بھی کیا. کیا ایسی ریزن بنی ود ان 1 month کہ 4 کے قریب جو ریپبلکن جو سامنے آ گئے ہیں؟ کئی وجوہات ہیں. اب لڑائی اس مرحلے میں داخل ہو گئی ہے جس میں سب کو احساس ہو رہا ہے کہ یہ ہر سیاستدان کے لیے ایک بوجھ، ایک برڈن بن جائے گی. وہ برڈن کو کیری نہیں کرنا چاہتے، وہ چاہتے ہیں کہ صدر ٹرمپ ہی اس کو کیری کریں، ان کی لیگیسی بنے، کیونکہ انہوں نے، وہ ینگ لوگ ہیں، ابھی انہوں نے سیاست میں رہنا ہے، صدر ٹرمپ کی طرح 80 سال کے تو نہیں ہو گئے، لہذا وہ اس کا بوجھ نہیں اٹھانا چاہتے. دوسری بات یہ ہے کہ 60 ڈے کا پیریڈ تھا ایک پہلا، وہ ختم ہو گیا. اب 90 ڈے کا پیریڈ ہے. 1973 کا قانون ہے جس کے تحت 90 دن کے اندر اندر صدر کو وہ لینی پڑتی ہے کانگریس کی منظوری. اگر وہ بھی نہیں ہوا اور وہ گزر گیا تو یہ ایک مثال بن جائے گی اور پارلیمانی. اور اس کے بعد صدر جو ہے، کوئی بھی صدر ہوگا، وہ پھر اسی طرح کانگریس کو اگنور کرتا رہے گا. تو ڈیموکریٹ نے جو ساری نیگوسیشن کی ہے انہوں نے اسی بات پہ کی ہے کہ آپ کی پاور صرف ہماری نہیں، آپ کی پاور بھی چھینی جا رہی ہے، کانگریس بے بس ہو جائے گی. تو اس لیے بھی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ 90 دن سے پہلے چاہے اس پہ صدر ٹرمپ عمل کریں نہ کریں، اس کو ویٹو کر دیں. اگر کانگریس ایک پوزیشن لے لے گی تو پھر یہ مثال بنے گی کہ بہرحال کانگریس نے ایک پوزیشن لی تھی، لہذا صدر کوئی بھی ہو اس کو 90 دن کے اندر اندر کانگریس کی منظوری چاہیے. اچھا، صدر یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو میں پڑھ رہا تھا ان کا سٹیٹمنٹ، جس طریقے سے ریئیکٹ کرتے ہیں کہ مجھے سٹیپ کیا گیا ہے کہ میں ایران کے ساتھ بڑے کروشل اس وقت مذاکرات میں ہوں، آخری مرحلے میں ہوں. اسی وقت ریپبلکنز نے یا ڈیموکریٹس نے مجھے کمزور کرنے کی کوشش کی ہے، جو کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اینٹی نیشنل یا ان پیٹریاٹک حرکت کی گئی ہے. سو اس کو کیسے امریکنز دیکھیں گے کہ واقعی غلط ہوا، صحیح ہوا، ہی واز ان دا وار اور آخری سٹیجز پہ تھے، اس وقت ان کی پاورز لے لینا یا ان کو روک دینا، یہ کتنا یہ اثر ڈالے گا ان کے ایران کے ساتھ مذاکرات میں بارگیننگ چپ کے طور پر؟ تو ایرانین اس سے مضبوط ہوں گے اپنی بارگینز میں کہ پریزیڈنٹ کے پاس تو اس طرح پاور ہی نہیں ہے، کلاؤٹ ہی نہیں رہا، ان کے پیچھے تو کانگریس ہی نہیں کھڑی. دیکھیں اس میں کئی باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ بالکل آپ کی بات درست ہے، اگر کانگریس ان کے پاس ان کے پیچھے نہیں کھڑی ہوگی تو ان کی پوزیشن ویکن ہوگی، اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے. لیکن دوسری طرف یہ بھی ہے نا کہ کانگریس کے پاس بھی چوائس نہیں تھا، یا کانگریس اپنی پوزیشن ایز این انسٹیٹیوشن ویکن کر لیتی، تو وہ کانگریس کے لیے تیار نہیں ہے. کانگریس نے بھی ایک پوزیشن لے لی. اور دوسری بات یہ ہے کہ سب کو پتا ہے کہ اب جو جنگ جو ہے وہ اسٹیل میٹ میں بدل گئی ہے، اب اس میں نہ کوئی جیتا جا سکتا ہے نہ ہارا جا سکتا ہے. تو اس میں اب بات چیت کے ذریعے ہی ساری معاملات سارے طے ہوں گے. تو جب بات چیت طرف بات بڑھتی ہے اور وہ ایک سب کو پتا ایک طویل گفتگو ہوگی، تو اس میں ہر کوئی اپنی اپنی پوزیشن لے گا. ڈیموکریٹس اپنی لیں گے، کانگریس اپنی لیں گے، وہ ریپبلکنز اپنی لیں گے. آپ کل کی ہیئرنگ میں دیکھیں اس دفعہ ڈیموکریٹس کا جو رویہ تھا بڑا تند و تیز تھا اور بڑے اٹیک ہوئے روبیو کے، یعنی ان جوتوں کی بھی بات ہوئی جو صدر ٹرمپ نے ان کو تحفے میں دیا تھا. تو اب ڈیموکریٹس جو تھوڑا سا گھبرائے ہوئے تھے
اس وار سے ان کی بھی ہمت بڑھی ہے. پہلے ان کو لگتا ہے کہ ٹرمپ کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے, اب ان کو لگتا ہے کہ وہ کر سکتے ہیں, اور خاص طور پہ جب ان کو پتہ چلا کہ آئندہ وہ کینڈیڈیٹ بھی نہیں ہوں گے تو اس لیے وہ بھی کھل کے آ گئے. تو میرا خیال ہے آہستہ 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 وقت لگے گا, لیکن سیاسی منظر عامہ میں کچھ نہ کچھ تبدیلی ہو رہی ہے. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں جو انہوں نے ایران وار شروع کی تھی, ایران وار سے پہلے پریزیڈنٹ جتنے مضبوط تھے امریکہ میں, کانگریس میں یا اپنے ووٹرز میں, یہ جو جنگ ہے آن ورڈ فروری سے شروع ہوئی 28 کے بعد, یہ صدر صاحب کو ویک کر گیا. ان کا ووٹر ہے, امریکنز ہیں, ایک تو پاپولیرٹی گراف ان کا بہت زیادہ نیچے گیا, بتایا جاتا ہے کہ اتنا آج تک شاید کبھی نہیں ہوا تھا اس کے ورلڈ وار سیکنڈ کے بعد, وہ جو انہوں نے کیلکولیشن نمبر ایک. دوسرا مہنگائی جو ہے الٹیمیٹلی وہ کہتے ہیں کہ اٹس آل اباؤٹ مطلب آپ کی اکانومی کے بارے میں ہوتا ہے. لوگوں کے بجٹ بڑھ گئے ہیں, گیس کی یا دیگر یا گراسری آئٹمز کی پرائسز بڑھ گئے ہیں, تو جس کی وجہ سے امریکن جو ہیں وہ شدید ناراض ہیں, جس کا فائدہ جو ہے وہ ڈیموکریٹس کو ملا ہے کہ ان کو سپیس ملی ہے تو پریزیڈنٹ کی پاورز کو کرٹیل کرنے کی کوشش کریں ود سم ریبل جو ہیں اس کے یہ ریپبلکنز کے. از اٹ ٹرو؟ دیکھیں ساری باتیں درست ہیں, لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس کے اینگل سے دیکھ رہے ہیں. دیکھیں جہاں تک ان کے اپنے جو ووٹرز ہیں جو رائٹ ونگ ہے ریپبلکن پارٹی کا, وہ تو صدر ٹرمپ کے ساتھ ہیں, لیکن خود ریپبلکن پارٹی میں اب بہت سے لوگ ان کے خلاف بولنا شروع ہو گئے. ان کے ووٹرز بھی جو جس کو کہتے ہیں کہ سینٹرسٹ ہے جو ریپبلکن پارٹی میں, وہ بھی ان کے خلاف ہو رہے. رائٹ ونگ والے تو ابھی تک ساتھ ہیں. اچھا ڈیموکریٹس جو تو پہلے سے خلاف تھے. جو یہاں جو نیوٹرل ووٹر ہوتا ہے جو کہتے ہیں کہ یہاں الیکشن جتواتا ہے یا ہرواتا ہے, وہ بھی صدر ٹرمپ کے خلاف ہو گیا ہے. تو یہ بھی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ صدر ٹرمپ کیونکہ اب وہ کینڈیڈیٹ نہیں ہوں گے اور انہوں نے اس طرح کے اشارے دینے شروع کر دیے ہیں کہ وہ اگر کینڈیڈیٹ نہیں ہوئے تو بہت زیادہ ایکٹیو بھی نہیں ہوں گے. تو ریپبلکن میں یہ احساس بھی ہے کہ صدر ٹرمپ جیسی مدت ختم ہوگی عام انتخابات میں, شاید وہ اتنا مؤثر کردار ادا کرنا چاہیں ہی نہ, اور ان کو اکیلے ہی جنگ لڑنی پڑے. کیونکہ صدر ٹرمپ کے بارے میں یہ بات بھی بہت مشہور ہے کہ جب ان کا کام نکل جاتا ہے فوراً ہاتھ جھاڑ کے الگ ہو جاتے ہیں, پھر مڑ کے بھی نہیں دیکھتے. تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ صدر ٹرمپ کو چوکنے کوشش کی, چونکہ یقین ہو گیا کہ اب وہ تیسری دفعہ نہیں لڑ سکتے, تو وہ کچھ دن بعد اپنے آپ کو سال ڈیڑھ سال میں مڈ ٹرم کے بعد, یا اگر خاص طور پہ اگر مڈ ٹرم ہار گئے تو وہ بالکل اپنے آپ کو علیحدہ کر لیں گے. ریپبلکنس کو یہی کہیں گے تم جانو تمہارا کام جانے. تو اس لیے ریپبلکن خود بھی سولو جو تیرنا ہے وہ بھی سیکھ رہے ہیں. تو اس وقت جو امریکی سیاسی منظرنامہ ہے بڑا تبدیل ہو گیا ہے. یہ جو کل سیرا جیکبز نے جس طرح کے سوالات کیے, اس سے لگتا ہے کہ آئندہ الیکشن میں وہ بھی ایک اہم کردار ادا کریں گی اور بھی کئی لوگ سامنے آئیں گے. تو اب جیسے جیسے وقت گزرے گا سیاسی منظرنامہ میں الیکشن والا رنگ آنا شروع ہوگا. یہ بتائے گا انور صاحب, کچھ لوگ جو اس چیز کو ڈیفینڈ کر رہے تھے کہ ٹرمپ کی جو وار پاورز ہیں ان کو اس طرح سے کرٹیل نہیں کرنا چاہیے, ان کا یہ کہنا تھا کہ بڑا ان ٹائملی ہے یہ ریزولوشن لانا, کیونکہ جو بیکاز سنس ہی از ان اے پروسیس آف کنکلوڈنگ دا پیس ایگریمنٹ, تو یہ افیکٹ کر سکتا ہے ان کی نیگوسیشن پاورز کو, اور اس لیے جو ہے انہوں نے کہا کہ یہ ان ٹائملی ہے, ویک پوزیشن میں لا سکتا ہے ان کو, لیوریج جو ہے وہ ان کا افیکٹ ہو سکتا ہے ان نیگوسیشنز میں. اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں لیوریج افیکٹ تو ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے, کیونکہ ایک بات یہ ہے نا کہ اب اصل جو مذاکرات ہوں گی, یہ سمجھوتا ہو جائے گا اس کے بعد ہوں گی, ابھی تو نہیں ہوں گی. اصل مذاکرات ہوں گی سینکشنز پہ, اصل مذاکرات ہوں گی ایران کی ایسٹ کی واپسی پہ, اصل مذاکرات ہوں گے اس پہ, مذاکرات ہوں گے جنوبی لبنان پہ اسرائیل کا کتنا اثر و رسوخ رہے گا نہیں رہے گا. تو یہ جو اصل بات چیت ہوگی, یہ اصل مذاکرات ہوں گے, اس میں جو ہے پوزیشن کس کی کمزور ہوتی ہے کس کی مضبوط ہوتی ہے وہ اب میٹر کرے گا. اور اس میں ظاہر ہے کہ اگر سینکشن اٹھانا ہے تو اس میں آپ کو کانگریس کی منظوری چاہیے ہوگی. اگر کانگریس آپ کے خلاف ہوگی, خاص طور پہ اگر وہ مڈ ٹرم ہار جاتے ہیں, تو کیونکہ میرا خیال ہے کہ سینکشن اٹھتے اٹھتے مڈ ٹرم تو الیکشن گزر چکے ہوں گے, اتنی جلدی تو نہیں ہوگا. اور اگر وہ ہار جاتے ہیں تو ایرانیوں کو بھی پتا ہے کہ پھر وہ تو سینکشن نہیں اٹھا سکیں گے, تو وہ ان سے کیوں بات کریں. پھر وہ کوشش کریں گے کہ کسی طرح ٹال مٹول کے یہ وہ گزار لو, پھر آنے والے صدر سے ڈیل کیا جائے. ہو سکتا ہے آنے والا صدر اوباما جیسا ہو جو بہتر کر سکے. تو اچھا دوسری طرف ایک چیز آپ کو نظر نہیں آ رہی کہ جو رائٹ ونگ ہے وہ بھی بہت زیادہ تیز ہو گیا ہے. مثلا ہڈسن انسٹیٹیوٹ جو ہے یہاں, انہوں نے پرسوں چوتھ ایک رپورٹ کی تھی جس میں ہم نے لکھا بھی ہے, انہوں نے کہا کہ بس جنگ کے علاوہ کوئی صورت نہیں ہے, اب ہمیں مزید جنگ کرنی پڑے گی. تو وہ بھی اپنی شدت پسندی پہ آ گئے ہیں.
تو ہر طرح کی باتیں ہوتی ہیں۔ اچھا سر، یہاں پہ انور بھائی ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ بڑی ابھی فون کالز کی بات ہوئی کہ صدر ٹرمپ نے اچھے خاصے غصے کا اظہار کیا اسرائیلی پرائم منسٹر کے ساتھ فون کال میں، جس کو خود بھی کنفرم کیا ہے۔ بعض ہم میڈیا میں کو دیکھ رہے تھے، بعض کہتے ہیں کہ یہ صرف ایک کوشش کی گئی ہے اپنے آپ کو دکھانے کے لیے، ڈسٹنس کرنے کے لیے، کہ امریکنز میں جو مطلب اچھا خاصا غصہ تھا کہ اسرائیل کی وار تھی اور ٹرمپ کو شاید وہ مینج کر رہے ہیں، مینوور کر رہے ہیں نیتن یاہو جو ہیں، تو لہٰذا یہ ایک طرح کا سٹیج ایک گفتگو کی گئی جس کو لیک کیا گیا پریس کو، جس کو بعد میں صدر نے خود بھی کنفرم کیا۔ بعض کہتے ہیں نہیں کہ پریزیڈنٹ سمجھتے ہیں کہ آپ کے جو میری ایفرٹس ہیں پیس لانے کی، سیٹلمنٹ کی، ان کو شاید اسرائیل ناکام کرنا چاہتا ہے۔ ہاؤ ڈو یو سی دیٹ؟ اس کا کیا وہاں پہ ہے سر؟ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ تلخ کلامی ہوئی ہے۔ اچھا، صدر ٹرمپ ایسے ہی آدمی ہیں، وہ کچھ دل میں بات رکھنے والے نہیں ہیں۔ جو کچھ وہ دل میں وہ زبان پہ آ جاتا ہے وہ بول دیتے ہیں۔ بات بالکل ہوئی ہوگی، لیکن یہ بھی ہے کہ ان کی باتوں کا لوگ اثر نہیں لیتے۔ انہیں پتہ ہے کہ وہ اس طرح کے مزاج کے آدمی جو پہلے بہت برا بھلا کہنے کے بعد کہتے ہیں اور بیٹھو اب بات کرتے ہیں، تو اسرائیل بھی اس بات کو سمجھتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کلامی ہوئی ہے۔ میں آپ کی بات کاٹوں انور بھائی، آپ کی کوالٹی ہے، بڑے عرصے سے ہم آپ کو اپنے شو میں ریکویسٹ کرتے ہیں صدر ٹرمپ پہ کئی سوالات۔ آپ نے صدر ٹرمپ کی پرسنالٹی کو، مزاج کو جتنا آپ سمجھ گئے ہیں نا، میں نے کوئی ایسا جرنلسٹ اور ایسا یہ نہیں کہ میں کوئی آپ کی تعریف کروں، بٹ دیٹس ہاؤ اٹ از۔ آپ بھی ان کا صدر کا مزاج پورا سمجھتے ہیں کہ پریزیڈنٹ یہ ٹرمپ کیسے بندے ہیں، کیا مزاج ہے ان کا، ہمیشہ ایگزیکٹ۔ ہمارے یہاں کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں اردو میں، کہتے ہیں بلغمی مزاج ہے نا، کہ جو فوراً غصے میں آ جانے والے اور فوراً پھر بیٹھ جانے والے جھاگ کی طرح، اس طرح کا ہی مزاج ہے ان کا۔ اچھا ایک اور بتائیے کہ ٹیرف لگا دیا انہوں نے دوبارہ سر نئے سرے سے، کیا جنگ کا خرچہ پورا کرنے کے لیے کیا گیا؟ پاکستان سمیت کوئی 50 ملکوں پہ نیا ٹیرف ایڈ کر دیا گیا ہے۔ جنگ ایران کے ساتھ امریکہ نے لڑی ہے، بل اس کا پوری دنیا دے گی سر۔ اب یہ کیا ٹیرف کی کیا کہانی ہے سر؟ جی آپ نے بیان کر دی، بالکل ان کی کوشش ہے کہ اب جو خرچہ ہوا ہے اس کو پورا کیا جائے۔ کتنا زیادہ خرچہ نہیں ہوا دیکھیے اس ملک کے لیے، جس کا 1 ارب سے زیادہ کیا ہے، 1 ارب 1.25 ہے، 1.5 ٹریلین ہے۔ اس میں اگر 30-40 بلین خرچ ہو گئے تو کیا وہ ہے، اس میں 300 بلین بھی خرچ ہو گئے تو کیا ہے؟ اتنا تو خرچ کر سکتے ہیں نا وہ، جب اتنا بڑا دفاعی بجٹ ہو آپ کا تو لیکن یہ ہے کہ وہ تو ایک پیسہ بھی ضائع نہیں کرنا چاہتے اور کہیں نہ کہیں سے وصولتے ہیں۔ یہی ان کا انداز ہے، یہی انداز امریکی عوام کو پسند ہے کہ وہ حکومت بھی ایک بزنس مین کی طرح چلاتے ہیں، ہر چیز میں چاہتے ہیں منافع ہو، جنگ سے بھی منافع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اچھا لاسٹ کوشچن سر، ہم دیکھ رہے ہیں جو ہنٹر بائیڈن جو ہیں وہ یکدم سوشل میڈیا پہ بڑے ایکٹیو ہو گئے سر۔ میں نے آج ان کو میں نے بھی فالو کرنا شروع کیا، بڑی لمبی میں نے ان کی گفتگو سنی، امریکنز کے ساتھ کوئی الزام لگا رہے ہیں، ان پہ لڑائی کر رہے ہیں، بٹ وتھ ویری کامنس، کولنس، وہ ہر ایک کو جواب بھی دے رہے ہیں، اور بعض کہہ رہے ہیں جی آپ آئیں اور اپنے باپ کے لیگسی لے کے چلیں، اگلا پریزیڈنشل الیکشن جو آپ لڑیں۔ ان پہ الزامات بھی تھے یوکرین کے حوالے سے، پینٹنگ کے حوالے سے، وہ سارا کچھ پتہ ہوگا، ہر ایک سوال کا جواب دے رہے ہیں۔ ان کی اچانک اس انٹری کو کیا، بعض لوگوں نے ان کے ڈرگس کا بھی کہا کہ ریہیبلیٹیشن سینٹر وغیرہ، وہ ہر ایک کو جواب دے رہے ہیں بغیر لڑے غصے میں۔ لگ رہا ہے کہ کوئی جو بائیڈن کا جو یہ ہنٹر صاحب ہیں یہ کوئی اگلے الیکشن میں آ سکتے ہیں امیدوار ڈیموکریٹس کی طرف سے، اپنے آپ کو پورٹری تو کر رہے ہیں وہ بھی؟ نہیں، صدارتی امیدوار تو ابھی تو کوئی چانسز نہیں لگتے، بعد میں اگر کچھ صورتحال ڈیولپ ہو تو الگ بات ہے، ابھی تو نہیں لگتے۔ لیکن یہ بھی تو ہے نا کہ ڈیموکریٹک پارٹی میں کھلا میدان ہے، ابھی تک کوئی ایسا کینڈیڈیٹ سامنے نہیں آیا جس کے بارے میں کہا جائے اس پہ کب سکسیس ہوگا۔ ایک جو گورنر نے کیلیفورنیا کے نیوسم، ان کے بارے میں بات کی جاتی ہے، لیکن کاملا ہیرس بھی تو کہتی ہیں کہ دوبارہ لڑیں گے۔ کاملا ہیرس نے پچھلی دفعہ بھی نہیں چلی، وہ بالکل نہیں چلی، ان سے سیاست نہیں ہوئی، ان کا مشکل ہوگا، وہ پرائمری نہیں جیت سکیں گی۔ لیکن وہ جو نیوسم ہے ان کا مسئلہ ہے کہ وہ زیادہ لیفٹ لیننگ ہیں، تو ابھی تک کوئی ایسا سمجھا یہ جاتا ہے کہ جو سینٹرسٹ سفید فام فرد ہوگا، مرد پریفریبلی، وہ اس کے جیتنے کے زیادہ چانسز ہوں گے۔ اب ایسے مرد کی تلاش تو ہوگی جو سفید فام بھی ہو، سینٹرسٹ بھی ہو، اس میں یہ بھی کوشش کر رہے ہیں ہنٹر بھی، لیکن ابھی تک کوئی ایسا کینڈیڈیٹ سامنے نہیں ہے۔ اپنے آپ کو ابھی لانچ کیا، کچھ دن ہوئے ہیں، ابھی تو وہ شروعات کر رہے ہیں، اپنے الزامات کو کلیئرنس لے رہے ہیں، وہ ڈیلاگ کر رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، دیکھتے ہیں۔ پیکج بہت بڑا ہے نا،
उनका बैगेज बहुत बड़ा बैगेज है ऐसे। बहुत शुक्रिया सर जी आपका, बहुत शुक्रिया, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। अनवर इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद थे वाशिंगटन डीसी से और अपडेट कर रहे थे कि क्या सिचुएशन है इस वक्त ईरान वॉर के हवाले से, जहां पे यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो ने क्लियरली बता दिया है कि ऑपरेशन एपिक फ्यूरी जो है वो कंक्लूड कर लिया है अमेरिका ने, और अब कोई भी कार्रवाई अगर होगी तो वो डिफेंसिव कार्रवाई जो है वो की जाएगी। जबकि दूसरी तरफ वहाँ रेजोल्यूशन भी पास हुई है आज के दिन में, और जहाँ पे ट्रंप की जो वॉर पावर्स हैं उनको लिमिट किया गया है, और 215 वोट्स अगेंस्ट 208, 215 वोट्स ने जो है वो सपोर्ट किया है इस रेजोल्यूशन को। एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद कुछ मजीद इश्यूज हैं वो भी डिस्कस करेंगे। वेलकम बैक व्यूअर्स। एक और अहम जो इशू है उस पर बात कर लेते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में जल्द ही जो है वो इलेक्शन होने जा रहे हैं, और हम देख रहे हैं कि वहाँ पर जो है वो सियासी मैदान सजा हुआ है, कैंपेनिंग जो है वो जारी है, और बड़े मज़े के बयानात जो हैं वो भी आ रहे हैं। हमने देखा बिलावल भुट्टो ने जो है उन्होंने भी खिताब किया, साद रफ़ीक का भी खिताब जो है वो हमने सुना। इसी तरह जो है वो सियासी एक्टिविटी वहाँ पर जारी है, लेकिन सरप्राइजिंग था कि वहाँ पे PMLN के कायद नवाज शरीफ साहब ने भी एक अरसे बाद जो है वो अपना चेहरा दिखाया और खिताब किया, और अपनी कारकर्दगी की उन्होंने बात की। लेकिन उसके साथ साथ एक NFC के हवाला देते हुए उन्होंने कह दिया कि हमसे NFC में हिस्सा मांगते हैं, हमने एक कमेटी बनाई थी लेकिन इसके बाद मुझे निकाल दिया गया, मुझसे गिला ना करें, मुझे जब निकाला गया तो कसूर जो है वो आपका भी, आपने ये क्यों होने दिया? आई थिंक आवाम से जो है वो पूछ रहे थे, खिताब कर रहे थे। क्या कहेंगे क्लासा साहब? ये बड़ा अहम स्टेटमेंट है, और इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि मियाँ साहब मुसलसल ये गिला शिकायत करते रहे, वजीर आजम बनने के बाद भी करते रहे, वजीर आजम बनने से पहले भी करते रहे। ये पहला गिला नहीं, जब दूसरी दफा इन्हें हटाया गया था 99 में 12 अक्टूबर को, उसके बाद भी ये गिला इन्होंने किया था कि मुझे निकाला गया और आप लोगों में से कोई नहीं आया, और मैंने आप लोगों के लिए बला बला 101 चीजें वो गिनवाते हैं इस मुल्क और आवाम के लिए की हैं। मैंने पहली दफा ये सुना था बर्मिंघम में। अच्छा। मैं उस वक्त लंदन में था रिपोर्टिंग के लिए, था न्यूज़ के लिए, तो मैं वहाँ पे था जब बेनज़ीर भुट्टो साहब और नवाज शरीफ साहब भी वहाँ थे। तो पहली दफ़ा ये इजहार इन्होंने किया था 2006 में। अच्छा। मेरा ख्याल आखिरी कोई दिसंबर के दिन थे या स्टार्ट कोई अर्ली 2007 था। उससे पहले ये जद्दा में थे, वहां पे तो इनको बोलने की आज़ादी नहीं थी, तकरीर करने की, गुफ्तगू की, इंटरव्यू की आज़ादी भी नहीं थी मुशर्रफ साहब के साथ। अच्छा। जो डील की होगी, जो पहली दफ़ा जब लंदन गए तो उन्होंने बोलना शुरू किया, तो उस वक्त इनका बर्मिंघम था, इफ आई मतलब रिमेंबर करेक्टली कि बर्मिंघम में इनका एक फंक्शन था। तो ये लंदन से वहां पे गए थे, वाया ये ट्रेन गए थे, हम भी उस ट्रेन पे, मैं भी था, मेरा ख्याल अरशद शरीफ भी थे, मरहूम हमारे शहीद दोस्त, वो भी हमारे साथ रिपोर्टिंग करते थे, हम इकट्ठे गए थे। तो वहां पर इन्होंने जब वो नारे लगे ना, वहां पे मियाँ साहब की तकरीर की बारी हुई, मैं उस हाल में मौजूद था, तो उन्होंने कहा जनाब के मियाँ साहब कदम बढ़ाओ, हम आपके साथ हैं। अच्छा। वो है ना नवाज शरीफ, कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं, जो नारा लगता था यहाँ पे, बड़ा मशहूर है ज़माना। जो ही नारा उन्होंने लगाना शुरू किया पूरे हाल में, तो मियाँ साहब ने कहा रुक जाए, जरा नारे बंद करें। उन्होंने कहा जनाब कि आप लोगों के नारों की वजह से मैंने कदम उठाया, वो 12 अक्टूबर का हवाला दे रहे थे जनाब मुशर्रफ वाला, मैंने कदम उठाया, मैंने मुड़कर देखा तो आप में से कोई एक भी नहीं था, तो आप लोग तो थे नहीं मेरे साथ, अब आप फिर मुझे कहते हैं कदम उठाओ, कदम बढ़ाओ। मियाँ साहब ने उनको टांट किया था, आई रिमेंबर इट, एंड देयर वाज अ ह्यूज एम्बैरेसमेंट इन द क्राउड एज वेल। एक चीज मैं इस पे भी आता हूँ। इसके बाद मियाँ साहब ने जब इनको 2017 में पनामा की वजह से निकाला गया, तो फिर उनका नारा बन गया, नेशनल कौमी स्लोगन बना लिया कि मुझे मतलब क्यों निकाला तो आप लोग आए नहीं है। अब मियाँ साहब को बड़ी शदीद शिकायत है इनसे, अवाम से, कि मैं आपके लिए बहुत कुछ किया, आप नहीं निकलते। भुट्टो साहब ने भी बहुत कुछ किया, अगर देखा जाए तो 4-5 साल में भुट्टो साहब के वक्त में बहुत सारी चीज़ों का क्रिटिक भी हूँ, बात हम करते भी रहते हैं, क्योंकि अब उनको फांसी हुई फील वेरी सैड, नहीं होना चाहिए था, वेरी ट्रेजिक, ये पाकिस्तानी तरीके का हिस्सा है। लेकिन भुट्टो साहब के दौर में भी बहुत बड़े काम हुए, अगर देखा जाए कभी हमने बैठ के गिनवाए नहीं है, अगर किए जाए। मेरा ख्याल भुट्टो साहब को 4-5 साल के दौर में जो काम हुए, शायद उस तरीके के काम बहुत कम ये हुकूमतों ने बाद में आने वालों ने किए होंगे। लेकिन भुट्टो साहब फांसी लाके, भुट्टो साहब ने भी नहीं कहा, या उनके वुरसा ने कि देखो जी भुट्टो साहब फांसी लाके आप में से कोई बहर नहीं निकला, कोई बहर कोई जलसा। हालांकि उनके दौर में लोगों ने, उनके वर्कर्स ने खुद को जलाया था, खुदकुशियां की हुई है भुट्टो साहब के वर्कर्स ने। नवाज शरीफ साहब के किसी वर्कर ने ना खुद को जलाया है, तो ना इन्होंने अपने आप को फांसियां लगे हैं, ना चीजें उन्होंने की हुई है भुट्टो साहब का जो जनरल जिया के दौर में। दूसरी बात यह है कि आप जो है आपने वाकई काम किए होंगे, अवाम जब आपको लाते होते हैं तो आपको बहुत सारे प्रिविलेजेस पर्सनल भी मिलते हैं। आप कहां से उठे, किधर तक पहुंचे, अवाम ही लेकर गई थी। आप तो एक आबदा हुसैन अपनी किताब में लिखते हैं कि मैं मिलने के लिए गई थी गवर्नर जिलानी को, मेरे साथ फखर इमाम भी थे, तो बैठ एक बड़ा खूबसूरत सा कुर्सी पे एक लड़का बैठा हुआ था, हाथ में मिठाई का डब्बा था,
ये अब्दुल हुसैन ने अपनी किताब में लिखा पावर फेल्योर में, कहते मैंने जब अंदर गई तो उनसे मिले, बाहर वेट कर रहे थे, तो मैंने पूछा ये मुंडा कौन है? उन्होंने यहाँ पे कोई बिजनेसमैन है बहुत बड़े, मियां शरीफ साहब, उनका बेटा है नवाज शरीफ का नाम है। तो दैट्स हाउ यू स्टार्टेड, देन यू बिकेम फाइनेंस मिनिस्टर, फिर वजीर आला, फिर वो कहते हैं ना, फिर रेस्ट इज अ हिस्ट्री। तो अवाम ही आपको यहाँ तक लेकर आई थी ना। फिर इसके बाद आपके साथ क्या हुआ? मियां साहब के साथ लोगों ने फिर प्राइम मिनिस्टर बना दिया 12 अक्टूबर के बाद। आपकी कंपनसेशन कर दी उन्होंने, आपको कंपनसेट किया। आप 2013 में जो गिला था आपका कि मुझे 12 अक्टूबर मैंने मुड़ के देखा कोई नहीं था, अवाम ने आपको फिर वोट देकर ले आए। आपने फिर क्या किया? आप 3-3.5 साल आप ये वजीर आजम रहे यहीं पे असेंबली में, 400 दिन पाकिस्तान से बहर रहे हैं फॉरेन ट्रिप्स पे नवाज शरीफ। गिला वो करते हैं, गिला अवाम को भी है, अवाम की तरफ से मैं जरा वो ना शिकवा जवाब शिकवा अवाम की तरफ से हम पेश कर देते हैं। वो बेचारी अवाम को मौका नहीं मिलता कि वो आके टीवी पे बात करें मियां साहब के एतराज का। आपको उन्होंने वापस लाए, 400 दिन आप इस मुल्क से बहर रहे हैं फॉरेन ट्रिप के, 120-22 जिसमें 22 दौरे से लंदन के जहां आपकी फैमिली रहती है, 1 साल और तकरीबन 35 दिन इस मुल्क में, ये मुल्क का वजीर आजम था ही नहीं। 8 महीने आप पार्लियामेंट में नहीं गए, 8 महीने नहीं गए। शहबाज शरीफ साहब को साल होने वाला है, 6 महीने आपने कैबिनेट का इजलास नहीं बुलाया था, सेनेट में आप 1 दिन नहीं गए। रजा रब्बानी साहब को बकायदा लॉ में चेंजेस करानी पड़ गई थी कि वजीर आजम 1 दिन साल में ये सेनेट आया करेगा। सर जी ना आप पार्लियामेंट जाते थे, ना आप सेनेट जाते थे, ना कौमी असेंबली जाते थे, ना आप कैबिनेट के इजलास लेते थे। आपके इसाक डार साहब या आपके प्राइम मिनिस्टर थे। 400 दिन आप इस मुल्क से बहर रहे, दौरे आप करते रहे, चीजें करते रहे। जब आपने पार्लियामेंट को अबैंडन किया, पार्लियामेंट अवाम की आवाज है ना, जिससे आप स्ट्रेंथ लेते हैं, जिससे आप पावर लेते हैं, उसको आपको कोई ख्याल नहीं आता कि आपने अपनी पार्लियामेंट को एक स्पेस छोड़ी, अपनी पार्लियामेंट को इस काबिल नहीं किया कि वो खड़ी हो सकती। वो अदलिया को, एस्टेब्लिशमेंट को, बकौल आपके जर्नलों को मुकाबला किसने करना था? अभी भी नवाज शरीफ साहब नहीं, शहबाज शरीफ साहब नहीं जाते। कल को शहबाज शरीफ साहब के साथ कुछ होगा, ये फिर आज जाके गिला करना मेरी शहबाज स्पीड थी, मैं तो पता नहीं कि दुनिया भर में पीस अमन करवा रहा था और आप लोग मेरे पीछे नहीं है। इमरान खान साहब का भी ये कुछ हुआ जनाब के, वो भी 5-5, 6-6 महीने नहीं जाते थे। जब उनको निकाला गया वो भी कहते थे पार्लियामेंट देखें जी मेरे साथ ये ज्यादती होगी, मेरा क्या कसूर। और जो अपोजिशन में होता है वो भागा भागा आ जाता है, जैसे शहबाज शरीफ। अल्लाह आपका भला करे, क्या याद दिला, जब अपोजिशन में थे, कैद में थे, नैब की कैद में थे, सुबह 7 बजे वो बेलें देते थे पार्लियामेंट गेट की जाके, शहबाज शरीफ साहब भाई खोलो दरवाजा खोलो, 10 बजे सेशन होना है, मैं आ गया हूँ। वजीर आजम और पूरा घंटा तकरीरें करते थे नैब के खिलाफ कि मेरे साथ मेरे प्रोसिक्यूटर क्या कर रहे हैं। मतलब जब आप अपोजिशन में होते हैं तो पार्लियामेंट आपको प्यारी लगती है, आपको सारा कुछ अच्छा लगता है। जब वहां से आप निकाले जाते हैं तो फिर कहते हैं मुझे क्यों निकाला। इमरान खान साहब कहते हैं मेरा कसूर क्या था। शहबाज शरीफ साहब भी कोई ना कोई नारा, इनको मेरे जैसे कोई इनके जो आगे पीछे फिरते फिराते दरबारी हैं कि 2-4 हमारे जैसे, वो भी नारा बना दे। अपना कंडक्ट नहीं देखेंगे भाई। इसी को मुल्क और अवाम ने मियां साहब आपको वहां गवर्नर जिलानी साहब के बहर कुर्सी पे बैठे हुए मिठाई का डब्बा लिए हुए वहां से उठा के वजीर आजम 3 दफा बना दिया। अभी भी आप गिला कर रहे हैं जनाब, अवाम ने मेरे लिए कुछ नहीं किया, अवाम मेरे पीछे नहीं है। अभी भी आपकी ही पार्टी की हुकूमत है। हाँ। अपनी बेटी को आप वजीर आजम बनवा चुके हैं, मोस्ट पावरफुल पंजाब, भाई प्राइम मिनिस्टर है, पूरा समधी आपका डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है, पूरा मुल्क वो इसाक डार साहब चला रहे हैं, आपके फ्रेंड्स फैमिली पैकेजेस चल रहे हैं कैबिनेट में, गवर्नेंस में, लेकिन मियां साहब नाराज हैं, यार मुझे क्यों निकाला, अभी नाराज हैं। ये इससे बड़ा वैसे जितनी दफा भी अपीयरेंस दिए क्लासा साहब नाराज ही नजर आए हैं मियां साहब। अभी पिछले कुछ अरसे में भी जो है वो नाराज ही नजर आए हैं। सियासी तरीका वारदात है, ऐसे ही होना चाहिए। मियां साहब इज प्लेइंग द राइट गेम। अच्छा, विक्टिम कार्ड चलता है हिंदुस्तान पाकिस्तान में, विक्टिम कार्ड चलता है, भुट्टो फैमिली भी यही चलाती है, गांधी फैमिली भी यही चलाती है। कार्ड जिसकी हुकूमत है, जिनकी पार्टी की, वही विक्टिम जो है वो प्ले कर रहे हैं। ये तो ऑस्कर बनता है, इसी पे ऑस्कर बनता है, ऑस्कर अवार्ड बनता है। ठीक है, इसी पॉइंट पे एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वहां हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाजरीन। बजट की तारीख जो है वो आ चुकी है। मुशावरती इजलास हुआ हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान, और उसके बाद जो है वो जून 10 जो है तारीख जो है वो रखी गई है। क्या मामला जो है वो तय हुए हैं वो तो सामने नहीं आए, लेकिन जाहिर है ये तय था कि बजट से पहले ही जो है वो किसी अंडरस्टैंडिंग पे दोनों अतराफ जो है वो आ जाएंगे। NFC को लेकर, सूबों के शेयर को लेकर क्या उसमें कोई चेंजेस करनी है, डिफेंस के हवाले से जो अखराजात हैं उनका क्या होगा, क्या उसका कोई उसमें कोई शेयरिंग जो है वो सूबे करेंगे, क्या डेट सर्विसिंग में कोई शेयर करेंगे, या फिर जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है उसका बोझ जो है वो हुकूमत की ऊपर से कम होगा। क्या मामला तय हुए हैं ये तो वक्त के साथ ही जो है वो पता चलेगा, लेकिन 10 जून जो है वो तारीख आ चुकी है बजट के हवाले से। आज के लिए नाज़रीन इतना ही, मंडे को आपसे फिर मुलाकात होगी।